बलखाते ट्रैक पर धूल उड़ाती गाड़ियों का मेला। थल जीप रैली का दूसरा रोज कोठरदू में क्वालिफाइंग राउंड। मजमूई तौर पर 90 रेसर्स ने राउंड मुकम्मल किया। फैसल शादी खेल 1 मिनट 30 सेकंड के साथ पहले नंबर पर। मोहम्मद रजा सईद 1 मिनट 32 सेकंड 41 मिली सेकंड के साथ दूसरे नंबर पर। आसिफ फजल चौधरी की 1 मिनट 32 सेकंड 75 मिली सेकंड के साथ तीसरी पोजीशन। साहिबजादा सुल्तान 1 मिनट 33 सेकंड। नादिर मक्सी ने 1 मिनट 34 सेकंड में राउंड मुकम्मल किया। कोठरदू में थल जीप रैली का क्वालिफाइंग राउंड। मारूफ रेसर साहिबजादा सुल्तान का कहना था, इंटरनेशनल रेसर्स की आमद खुशाइंद है। यहाँ के लोग अच्छे मोहब्बत करने वाले हैं। क्वालिफाइंग राउंड में रेसर्स नादिर मक्सी और तैमूर ख्वाजा को मुश्किलात का सामना। दोनों की गाड़ियां ट्रैक से उतर गई। नादिर मक्सी ने गाड़ी को कंट्रोल करते हुए ट्रैक मुकम्मल किया। तैमूर ख्वाजा की गाड़ी टेक्निकल खराबी के बायस टीले पर चढ़ गई। ट्रैक बहुत अच्छा बने, चैलेंजिंग ट्रैक है और बड़े थोड़े टाइम में थल रैली पाकिस्तान के एक बड़े इवेंट्स में से बन गया है और चोलिस्तान के बाद शायद सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन यहाँ पे होती है थल में और यहाँ के लोग बहुत सपोर्ट करते हैं इस खेल को। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस तरह से बाहर से इंटरनेशनल रेसर्स भी आके पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आने वाले टाइम में इंशाल्लाह पार्टिसिपेशन भी बढ़ेगी और खेल भी और बेहतर। हमने जब पहले देखा था तो बहुत जंप से उसको ठीक किया था, पर फिर भी जंप्स आ गए थे। एक जगह पे काफ़ी गाड़ी निकल गई थी अभी ट्रैक से। बट एनीवेज मतलब अच्छा मज़ा है। थल जीप रैली तमाम तर रनाइयों के साथ जारी। ख्वातीन भी मर्दों के शाना बशाना। क्वालिफाई राउंड में सलमा मरवत की पहली पोजीशन। कहा, क्वालिफाई राउंड अच्छा रहा, जीत के लिए पुरुमीद हूं। ट्रैक तो बिल्कुल जो है वो वही होता है, लेकिन ऑन रेस ये ट्रैक बिल्कुल चेंज हो जाता है और हम लोग 1 साल बाद वापस आते हैं ट्रैक पे। हमारे पास ये फैसिलिटीज़ नहीं होती कि हम यहाँ पे आएँ और ट्रैक पे अपनी प्रैक्टिस करें। हमारे पास यही 2-3 दिन होते हैं जिसमें हम प्रैक्टिस कर लें और वो मौका मुझे नहीं मिला क्योंकि मैं लेट आई हूँ। चैलेंजिंग ट्रैक है और लेट्स सी, देखते हैं परसों मेरी रेस। थल जीप रैली का क्वालिफाइंग राउंड। कराची से आई रेसर्स मां बेटी ने ट्रैक मुकम्मल किया। वालिदा अमरीन फराज रेसर, बेटी हुमायमा नेविगेटर हैं। वालिदा का कहना था, जिंदगी की दौड़ में पीछे नहीं रहना चाहती। वालिदा बेटी के साथ रेस से खूब लुत्फानंदोज हुई। मेरा असल में शौक तो ड्राइविंग का बहुत पुराना है और मेरी बेटी ने मुझे ज़रा पुश किया है इस चीज़ के लिए। कुछ चीज़ें हमारे साथ अच्छी नहीं हुई लाइफ में, इसलिए लिहाजा हम लोगों ने उससे फाइट करते करते हम यहाँ ऑफ रोडिंग में आ गए। हम यहाँ की काउंटरिंग सीख रहे हैं। मैं अपनी मदर के साथ जो है, मैंने जब इनका टैलेंट देखा, इनकी लगन देखी, इनकी कोशिश देखी और जज्बा देखा, तो मैंने सोचा क्यों ना इस जज्बे को यहाँ पर लेकर आया जाए प्रॉपर ऑफिशियल तरीके से और एक रेसर की टीम फॉर्म किया जाए जहाँ हम किसी और से सपोर्ट ले, हम दोनों ने एक दूसरे की सपोर्ट बन के यहाँ पर मुकाबला। मुल्तान, डीजे खान और सरगोदा के सीवरेज मसाइल अब होंगे हल। 15 अजला की 36 तरक्याती स्कीमों के लिए 164 अरब 52 करोड़ रुपए मंजूर। स्कूल मिल प्रोग्राम के लिए 7 अरब, आबी ज़राअत के लिए 4 अरब 16 करोड़। मुजफ्फरगढ़ में झींगा फार्मिंग के लिए 10 अरब। अर्बन डेवलपमेंट के 22 प्रोजेक्ट्स के लिए 143 अरब 36 करोड़ के फंड्स मंजूर। मुल्तान की फिजा सांस लेने के काबिल न रही। 209 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ मुल्तान आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। उधर शहर नवाब में एंटी स्मॉग सरगर्मियां न होने के बराबर। AQI 169 पॉइंट्स तक पहुंच गया। रहीम जर खान, डीजी खान और सरगोदा की फिजा भी जहर आलूद। धुआं छोड़ती गाड़ियां स्मोक की बड़ी वजह। डीजे खान में धुआं छोड़ती गाड़ियों के गिर्द घेरा तंग। मुख्तलिफ मकामात पर फिटनेस चेकिंग पॉइंट्स कायम। उधर यस्मान और अहमदपुर में धुआं छोड़ने वाले 4 भट्टे मिसमार। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर बहावलपुर की कामयाबी। तिबी सहूलियात पर शहरियों का एतमाद बढ़ने लगा। 3 माह में सरकारी अस्पताल में मरीजों की आमद में इजाफा। CEO हेल्थ डॉक्टर आमिर बशीर कहते हैं, अस्पताल की मॉनिटरिंग जारी है।
لودرا میں آٹا سستا نہ ہو سکا، سفید پوش اور مزدور طبقہ پریشان، 70 روپے کلو ملنے والا آٹا 110 روپے کلو دستیاب، شہریوں کا کہنا ہے بے روزگاری سے تنگ ہے اور اوپر سے مہنگائی، حکام سے قیمتوں کو کنٹرول کرنے کی اپیل۔ مصنوعی مہنگائی کا طوفان، ریٹ نظر انداز، حاصل پور میں LPG کی مہنگے داموں فروخت جاری، گھریلو سلنڈر 2850 روپے میں فروخت، شہری پریشان، دکانداروں کا کہنا تھا گیس پلانٹ پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں۔ ملتان کی 495 یونین کونسل سیکریٹری سے محروم، نکاح، برتھ، ڈیتھ سرٹیفکیٹ سمیت دیگر اندراج متاثر، دیگر یونین کونسل سیکریٹریز پر اضافی بوجھ، سیکریٹریز کی فوری تعیناتی کا مطالبہ۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان کا رجسٹری برانچ میں کرپشن کی شکایات پر نوٹس، سب رجسٹرار، تحصیلدار اور نائب تحصیلدار دفاتر کی سخت نگرانی کا حکم، ڈیپٹی کمشنر کو لکھے گئے مراسلے کی کاپی روہی کو موصول۔ واٹس ایپ گروپس میں ریاست مخالف مواد پھیلانے کا معاملہ، گرفتار 5 ملزمان، 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے ملزمان کو گرفتار کیا، نفرت انگیز مواد سے عوام میں بے چینی اور قومی یکجہتی متاثر ہوئی۔ میونسپل کارپوریشن ملتان کی مشینری درد سر بن گئی، تجاوزات کے خلاف کارروائیوں میں پرانی مشینری بارہا خراب ہو چکی، کارروائی کے وقت مشینری اکثر بند ہو جاتی ہے، نئی مشینری فراہم کی جائے، اہلکاروں کا مطالبہ۔ امام مساجد کو وظیفہ دینے کی تیاری، ملتان میں مساجد کی رجسٹریشن کا عمل جاری، اب تک 300 مساجد کا ڈیٹا اکٹھا، حکومت کا اقدام خوشائند ہے، اخراجات میں آسانی ہوگی، امام مساجد کی طرف سے خیر مقدم۔ کاروباری حضرات کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں، ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دفتر میں ای بز سینٹر کا افتتاح، ایڈیشنل چیف سیکرٹری فواد ہاشم ربانی نے فیتا کاٹا، سینٹر ای گورننس اور ڈیجیٹل پنجاب کے ویژن کی عملی مثال قرار، میاں میں بھی ای بز پورٹل فعال، ڈیپٹی کمشنر اسد عباس مکسی کہتے ہیں شہریوں کو دفاتر کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے، کسی بھی کاروبار کے لیے گھر بیٹھے درخواست بھیجی جا سکتی ہے، تصدیق کے بعد NOC جاری کر دیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر بہاون نگر ذوالفقار احمد کی زیر صدارت اجلاس، DPO کامران اصغر، ADCR جام آفتاب کی شرکت، جائیداد تنازعات کے فوری حل کے لیے مؤثر لایا عمل تیار، شہریوں کو براہ راست رجوع کرنے کی ہدایت۔ دہلیز پر انصاف فراہمی کمیشن، DPO بہاولپور حسن اقبال کی یزبان میں کھلی کچہری، سائلین کی شکایات کے فوری ازالے کا حکم۔ ڈیپٹی سیکرٹری ایجوکیشن محمد اسد خان چانڈیا کی سخی سربراہ، سابق بلدیاتی نمائندگان اور معززین علاقہ سے والہانہ استقبال کیا، سابق چیئرمین چیف کھلنگ حاجی ملک ارشاد حسین نے ہار پہنائے، ایجوکیشن مسائل پر تبادلہ خیال۔ اور ملتان میں ڈاکٹر خالد اقبال اور ڈاکٹر مقبول گیلانی کی مشترکہ کتاب تاریخ کی تقریب رونمائی، سرائیکی زبان اور ادب سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد میں شرکت۔